अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आप लोगों की तबीयत ठीक है, सेहत ठीक है। तो दिन का आगाज़ जो है वो हमेशा की तरह अच्छा हुआ होगा। अल्लाह ताला की ज़ात बाकी का दिन भी बहुत खूबसूरत गुजरे। आपका साया आपके बच्चों पर कायम रहे और आपके वालिदैन का साया आपका कायम रहे। इससे पहले कि हम लोग अपने वीलॉग की तरफ चलें, अगर थोड़ी सी आवाज़ कम हो तो एहतियात कर लीजिएगा, गुज़ारा कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है एयरपोर्ट पे बैठे हुए तो बहुत सारे मसाइल होते हैं, लेकिन फिर भी कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लोगों के पास जो वीलॉग है वो वक्त पर पहुँच सके। दोस्तों, इससे पहले कि चलें वीलॉग की तरफ, आप लोगों से जो हमेशा गुजारिश की जाती है वो ये है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जो सवाल पूछा जाए जवाब दें, और व्हाट्सएप ग्रुपों में इस वीलॉग को शेयर करना मत भूलें। इस वक्त दोस्तों, लंदन में मियां नवाज शरीफ साहब का जो दफ्तर है वो पूरे पाकिस्तान की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। तो हमारा वीलॉग भी ऑफ कोर्स उसी से शुरू होगा। ये हो नहीं सकता कि वीलॉग जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के नाम से शुरू ना किया जा सके या नाम पर ख़त्म ना किया जा सके। दरमियान में, शुरू में और आखिर में सिर्फ नवाज शरीफ ही है। उस वक्त भी नवाज शरीफ तवज्जो का मरकज़ था जब नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म की जा रही थी और उसे इक़्तिदार से निकाला जा रहा था। और अब जब दोबारा मुल्क नहीं चल सका, बात नहीं बन सकी, सारे तजर्बे नाकाम हो गए, तो फिर नवाज शरीफ की याद आ रही है और फिर नवाज शरीफ को याद किया जा रहा है। वहाँ लंदन के दफ्तर में इस वक्त पाकिस्तान की किस्मत के फैसले हो रहे हैं, यानी तय किया जा रहा है कि मुल्क की मईशत से लेकर दीगर तमाम मराहल को कैसे चलना है। यह तय किया जा रहा है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के दफ्तर में लंदन में। सिमत को कैसे दुरुस्त करना है, इस मकसद के लिए मियाँ नवाज शरीफ साहब और इनकी टीम दिन रात मेहनत कर रहे हैं। दोस्त ममालिक से लेकर अपनी टीम तक ब्रीफिंग ले भी रहे हैं और मुशावरत भी कर रहे हैं। एक और अहम डेवलपमेंट हुई है, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ अमेरिका से अक़वाम मुत्तहदा की असम्बली, जनरल असम्बली के अजलास के बाद, शिरकत के बाद, इससे होना तो ये था कि शायद वो सीधे पाकिस्तान पहुंचे, लेकिन वो पहुंच रहे हैं लंदन। कहाँ पहुंच रहे हैं जी? लंदन पहुंच रहे हैं। काकड़ साहब लंदन में 2 दिन क़याम करेंगे। 2 से 3 दिन तक, ये इतला है कि 2 से 3 दिन तक जो है काकड़ साहब जो है वो करेंगे। ये इतलात हैं, अभी इसको ज़ाहिर है आने वाले दिनों में कन्फर्म होगा, लेकिन ये कन्फर्म है, लेकिन फिर भी हम इसको इतला की हद तक रख रहे हैं। अमकान है कि वो नवाज शरीफ साहब से मुलाकात करेंगे। मुलाकात के अलावा अगर देखा जाए तो इस वक्त तमाम स्टेक होल्डर भी लंदन में मौजूद है। हो सकता है वो मियाँ साहब से सरेआम मुलाकात करें, और हो सकता है वो मियाँ साहब से मुलाकात पसे पर्दा करें, जो नज़र ना आए, जो ये लगे कि मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मुलाकात होगी। ये हो नहीं सकता, ये बिल्कुल कन्फर्म लोहे पे लकीर बात है। ये कैसे हो सकता है कि मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म जो है वो लंदन जाए और वहाँ पर आने वाले वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात ना करे? ये कहीं पे लिखा ही नहीं हुआ। तो मुलाकात जो है वो हर हाल में होगी, ज़रूर होगी। तमाम इशारे जो हैं इस वक्त वो बताते हैं कि इस वक्त अगर सबसे अहम और पाकिस्तान की ज़रूरत है तो वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब है। कल की लंदन में मुशावरत के बाद बयानिया जैसे अचानक फैसल वाडा जैसे सियासतदानों ने अपनाया था, वो मेरे ख्याल में ठुस हो चुका है। जैसे ही कल के मुशावरती इजलास में 2-4 जजों जर्नैलों के एहतसाब की खबर आई, तो पता चला कि फैसल वाडा और कंपनी की खबरें भी झूठी हैं और अज़ाइम भी ठीक नहीं है। फैसल वाडा की हम पहले भी बता चुके हैं कि कहते हैं पंजाबी जना 3 है जना 13 है, तो उसकी क्या औकात है कि फैसल वाडा वो खुद ब खुद एक खबरों में रहने के लिए, आपको पता है कि हर इंसान को शौक होता है कि वो खबरों में रहे, तो खबरों में रहने के लिए ऐसे लोग जो हैं वो बिलों से बाहर आते हैं। जैसे नहीं, वो पानी जो तो खुडा च पानी पैंदा तो वो अंदरों जो निके मोटे जानवर ने सारे बाहर आ जाते। तो वाडा साहब भी कुछ इस किस्म की फिल्म है जो कि ज़ाहिर है बाहर आए हैं, लेकिन इसके अलावा और कोई खबर नहीं है कि जो वाडा साहब है वो भी किसी काम के इंसान है। अच्छा, ये जो वाडा साहब और प्रिंट मीडिया और ख़ास तौर पे जो नेशनल टीवी पर इस पर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी के खिलाफ प्रोपोगंडा चल रहा है, इसको शिकस्त देने के लिए मुस्लिम लीग को एक लाहे अमल बनाना पड़ेगा और दुरुस्त करने की ज़रूरत है, बेहतरी लाई जा सकती है। तमाम तर मीडिया पर प्रोपेगंडे को ख़त्म किया जा सकता है। ये बात मैंने कल लंदन में मरियम बीबी से भी की कि ये चीज़ें हैं जो बहुत ज़रूरी हैं, करने वाली हैं और जो करनी चाहिए, और अगर नहीं करेंगे तो नुकसानात होंगे। ज़ाहिर है मेरी सोच छोटी है, मैं अपने तय पे जो मशवरा दे सकता हूँ वो पार्टी क़यादत का तब मशवरा पहुँचाया जा सकता है, उनसे कहा जा सकता है, लेकिन पार्टी क़यादत के अपने मसाइल होते हैं, पार्टी मसले के अपनी उनकी चीज़ें होती हैं, लेकिन हम अपनी जो ये मैं अभी आपसे शेयर करने लगा हूँ, ये उन तक इतला पहुँचाई कि ये चीज़ें ज़रूर होनी चाहिए। इस वक़्त 3 तरह के मीडियम हैं, सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया। ये मैंने उनसे कहा। पार्टी की 3 तरह या फिर एक ही जो टीम है वो तश्कील दी जानी चाहिए, जो इन तमाम मीडिया पर मौजूद स्टेक होल्डर्स, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, एंकर, कॉलम नगार, यानी जो भी छोटा बड़ा लिखारी
یا اینکر اپنی پہچان رکھتا ہے، ان سے انٹریکشن ریگولر ہونا چاہیے. ان لوگوں سے جتنے یہ میں نے نام لیے ہیں، کہ چاہے وہ کالم نگار ہے، چاہے وہ اینکر ہے، چاہے وہ چھوٹا لکھاری ہے، چاہے وہ بڑا لکھاری ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا کے اچھے فارور ہے، سب سے ایک کانٹیکٹ، ایک رابطہ رکھنا چاہیے. ان سے بات چیت باقاعدگی سے ہونی چاہیے. کم از کم ہفتے میں ایک دن ٹیم کو ان سے انسٹرکچر رکھنا چاہیے. مہینے میں لیڈرشپ، جس میں مریم نواز، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، ان سب کا ان سے انٹروڈکشن کرایا جائے، ان سے ملایا جائے، ان سے بات کروائی جائے، تاکہ وہ لوگ یہ جو ایک درمیان میں گیپ ہے نا کہ یہ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، تو یہ ملیں گے تو ملنے کے بعد ہی ان کے ذہن تبدیل ہو جائیں گے. یہ میں آپ سے 90% ایسے لوگ جو کبھی ملے نہیں اور ملنے کے بعد ان کے ذہن ہی تبدیل ہو جائیں گے، یار یہ لوگ تو ملک کی قسمت سنوارنے کے لیے صبح شام لڑ رہے ہیں. اچھا، اگر کوئی غلط خبر پھیلائی جا رہی ہوگی تو اس کو کلیئر کرایا جائے. وہ ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ ان لوگوں سے رابطے میں رہیں جو صبح شام یہ کام کر رہے ہیں. دیکھیں 80% پروپیگنڈا تو اسی وقت اپنی موت آپ مر جائے گا جب آپ ان سے انٹریکشن کرتے ہیں، ملاقاتیں کرتے ہیں، ان کو اہمیت دیتے ہیں، لیڈرشپ سے ان کی ملاقات کراتے ہیں. یہ بھی ان کا حق ہے کیونکہ وہ صحافی ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، پرنٹ میڈیا والے ہیں. ان کا بھی کام ہے خبر کی کھوج میں رہنا. آپ انہیں بلائیں، ہر پہلو کو سامنے رکھیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی بھلائی کو وہ نہ سمجھ سکیں؟ اب جب آپ ان سے منہ چڑھاتے ہیں تو پھر وہ پروپاگنڈا کرنے کی اہمیت دیتے ہیں. کچھ خبروں کی تلاش میں ایسے ہوتے ہیں کہ آپ ان کے منہ موڑنے کے باعث بھی دشمن بن جاتے ہیں. مطلب فرض کیا کہ کچھ لوگوں سے آپ ملتے ہی نہیں ہیں، یا آپ لوگوں کو پاس ٹائم نہیں ہے یا وقت نہیں ہے، اور عین ممکن ہے کس جگہ پہ آپ ان کی کوئی اہمیت ہی نہ سمجھتے ہوں کہ ان سے مل کر کیا کرنا ہے، تو پھر اس کا کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے اندیکھے دشمن بن جاتے ہیں. تو ہمیں اس وقت دشمنوں کی ضرورت نہیں ہے. زمانہ بدل چکا ہے. اب مقابلہ بازی یہی چل رہی ہے، کون کس کو کتنی اہمیت دیتا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ 3 میڈیم جو ہے نا، یہ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے اور پرنٹ میڈیا، ان کے تمام چھوٹے بڑے لکھاریوں اور ان میں لکھنے والے اور ان میں کام کرنے اور بولنے والے لوگوں سے زیادہ نواز شریف صاحب کو، مریم نواز صاحبہ کو اور پارٹی کو ایک ٹیم بنا کر رابطہ رکھنا پڑے گا. پھر دیکھیے یہ توڑ جو ہے وہ خود بخود ٹوٹ جائے گا. میرا تو یہی کہنا ہے، جو میں نے اپنا جو مشورہ ہے یا میں نے جو اپنی تجویز ہے وہ قائدین تک پہنچائی. اللہ تعالیٰ کی ذات خیر کرے. اگر اس پر عمل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ نواز شریف کے خلاف اگلے مہینے میں جتنے بھی یہ جھوٹ چلیں گے وہ خود بخود اپنی موت آپ مر جائیں گے. اچھا جی، 9 مئی کے حوالے سے مرکزی ملزمان، خاص طور پر چند بلوائی خواتین کی جو ہیں وہ ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں. ان میں سنم جوید نامی خاتون سمیت 9 ملزمان شامل ہیں، جن میں سابق کور کمانڈر کی بیوی بھی شامل ہے. سنم جوید پر فوکس کریں تو وہ واحد خاتون ایسی تھی جو عثمان پارک میں بلوائیوں کو بلوا کر اکٹھا کرتی تھی، دھمکیاں لگاتی تھی. 9 مئی کے دن یہ تمام بہنیں جناح ہاؤس میں جانے میں پیش تھی. آپ لوگوں کو پتا ہے انہوں نے ہی یاسمین راشد کو کہا تھا کہ ہم لوگ کور کمانڈر ہاؤس جانا چاہتے ہیں. مرد کو، بلوائیوں کو کور کمانڈر ہاؤس لے کر گئی اور پھر وہاں پہ ہوا وہ ساری دنیا نے دیکھا. مصوفہ کی ضمانت ہو گئی ہے لیکن رہائی تاحال نہیں ہوئی، کیونکہ چھٹی کے باعث روزگار جاری نہیں ہوئے. رہائی پیر کو ہوگی. اہم پہلو یہ ہے کہ کیا پیر کو رہائی ہو بھی سکے گی یا نہیں ہو سکے گی، کیونکہ اگر 9 مئی کے مرکزی ملزمان یوں رہا ہونے شروع ہو گئے تو پھر باقیوں کا کیا ہوگا. بظاہر یہی نظر آ رہا ہے کہ دیگر کئی کیسز میں جن کو دوبارہ گرفتار ہو جائے گی رہائی نہیں ہوگی، باقی پھر بھی پیر کو گرفتار کرنا پڑے گا. اگر ان لوگوں کو، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے یہ مرکزی ملزم ہے نا، یہ جو سنم جوید ہے، یہ تو میرے خیال میں 100 سال تک اس کو 14 سال والی سزا اس کے لیے بڑی فٹ سزا ہے. کیونکہ اس کی آپ کی ویڈیو نکال کے دیکھیں، یہ اپنی اداؤں سے، اپنے سٹائل سے، اپنے ٹنگ پجاموں سے، میں اب کیا لفظ بولوں، جس میں یاسمین راشد میں اس کال میں وہ عورت جو بتا رہی تھی کہ باجی یہ رات کو لیٹ تک یہاں پہ ٹھہرتی ہیں لڑکیاں اور مرد ہوتی ہیں، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ٹھہرتی تو ٹھہرنے دو نا، مردوں کا دل لگائے رکھتے تمہیں کیا ہے. یہ وہ والی خواتین ہیں جو یہاں پر مردوں کو آنے پر اٹریکٹ کرتی تھی. تو اب اور پھر یہ جو انہوں نے جا کر کیا تھا کور کمانڈر ہاؤس میں، وہ سب کچھ ریکارڈ پر موجود ہے. یہ کوئی اس میں تو کوئی جھوٹ والی بات نہیں ہے. لیکن خیر اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن سوال یہاں پہ ہے کہ 9 مئی کو پاکستان کا 9/11 قرار دیا جا رہا ہے، اور پھر ابھی تک انتشاریوں کا جو وہ شروع نہیں ہو چکی، ان کو ابھی تک اٹھا کر وہ سزائیں دینی شروع نہیں ہوئی، جس کے ثبوت ڈھونڈنے کی میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے. تو کوئی سوالیہ نشان اس کے پیچھے ہے، لیکن پھر بھی میرا دعویٰ ہے کہ یہ چھوٹنے والے نہیں ہیں. فیصل آباد پولیس میں ISI کے دفتر پر حملے کے الزام میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے داماد علی افضل شاہی کی گرفتاری کی اجازت مانگ لی ہے. علی افضل شاہی پہلی ایک مقدمے پہ ضمانت پر رہا ہو گیا تھا، لیکن اب مقدمے میں بغاوت کی بھی دفعات جو ہے وہ شامل ہو گئی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اپنے داماد کو بچاتے ہیں یا نہیں، پیر تک ضمانت لے کر دیتے ہیں یا پھر گرفتار ہونے دیتے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے، یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. لیکن یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے جس پر میرے خیال میں کسی بھی طرح سے
कोई कंप्रोमाइज़ इसलिए नहीं होना चाहिए कि ये पाकिस्तान का 9/11 है। और अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान में इतनी बड़ी तबाही हुई है और अगर आज इस तबाही के मुल्ज़मान को आपने ज़मानतें दी, छोड़ दिया, तो फिर आने वाले वक़्त में कोई भी इमरान खान अपने चंद बलवाइयों के साथ आपकी स्टेट पर हमला करेगा और फिर जो चाहे करेगा, क्योंकि उनको पता होगा कि 4 महीने बाद या तो छूट जाते हैं, ज़मानतें हो जाती हैं। और एक बात और बताऊँ, ये बाहर आकर उतने ही ख़तरनाक होंगे क्योंकि इनको सज़ा नहीं मिली होंगी, इनके हिम्मत और हौसले बुलंद होंगे, ये बाहर आके कुछ भी कर सकते हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला की ज़ात आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमारी दुआएँ आपके साथ हैं। लेकिन जाने से पहले आप लोगों से गुज़ारिश है, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और कमेंट करके मुझे ये बताएँ, क्या इन जैसे बलवाइयों को ज़मानतें देनी चाहिए? क्या 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं, जो इस वक़्त गिरफ़्तार हैं, उनको किसी भी सूरत में मुकदमात सामने किए बगैर रहा किया जाना चाहिए? इस सवाल का जवाब ज़रूर दें, इंतज़ार करूँगा। ख़्याल रखें, इजाज़त दें, खुदा हाफ़िज़।